बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। फतवा ऑन करंट इश्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अली उमैस और आप देख रहे हैं जी पैगाम टेलीविज़न। उम्मीद करते हैं आप जहां होंगे खुश होंगे, बखैरियत होंगे और अपनी ज़िंदगी को बहुत ही अच्छे तरीके से गुजारते होंगे। हमें भी अपनी दुआओं में याद रखते होंगे। हस्ब मामूल पीर और जुमेरात को आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं आपके शरई मसाइल का हल लेकर। आप भी अपने मसाइल जो हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में जानना चाहते हैं तो आप करना क्या है। आपके लिए पैगाम टेलीविज़न ने यूएन नंबर जारी किया है, आपकी स्क्रीन पे भी इस वक्त चल रहा है, नंबर नोट फरमा लीजिए 0421117000 यानी 0421117000। इसके अलावा आप हमें यूट्यूब पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। जी हाँ बिल्कुल, आपने पैगाम टीवी लाइव सर्च करना है और कमेंट सेक्शन में अपने सवालात लिखने हैं मुफ्तियान किराम से, उनके जवाबात आपको मुहैया किए जाएंगे। स्टूडियोज़ में जो शख्सियत मौजूद हैं उनकी जानिब बढ़ते हैं। जो पहली शख्सियत है जी फ़ज़ीलतुल शेख मुफ्ती उमर सिद्दीक़ हफ़िज़हुल्लाह ताला, हम उन्हें खुशामदीद कहते हैं। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। मुफ्ती साहब कैसी तबीयत है आपकी? अल्लाह के फज़ल व करम से मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का शुक्र है। और जो दूसरी शख्सियत है जी फ़ज़ीलतुल शेख मुफ्ती अब्दुल वली खान साहब, हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। मुफ्ती साहब आप आए तशरीफ़ आवरी का, खुशामदीद। कैसी तबीयत है मुफ्ती साहब? बारकल्लाह फ़ीकुम। मिजाज आपके कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू। ख़बरों की जानिब बढ़ते हैं। पहली खबर जो है मुफ्ती उमर सिद्दीक़ साहब आपकी जानिब बढ़ेंगे। अहमदपुर शर्किया में कम उम्र की शादी पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुकदमे में दुल्हन, दूल्हा और निकाह खां को नामज़द किया गया है। इस सिलसिले में आपसे जो रहनुमाई दरकार है कि अगर कोई अदालत या रियासती इदारा 18 साल से कम उम्र की शादी को गैर कानूनी करार दे तो क्या शरन उस कानून का एहतराम करना लाजमी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला का ये एहसान अज़ीम है कि अल्लाह ताला ने हमें मुसलमान पैदा किया है और इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता-ए हयात है। क्रिटिकल हालात के अंदर भी और आम हालात में कि आप पर ऐसे हालात बन गए कि नागुज़ीर सूरत है और नागुज़ीर सूरत में अल्लाह ताला ने और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मुख्तलिफ़ रिलीफ्स दिए हैं। बिल्कुल ठीक है। जैसे कि आप भूखे और प्यासे हैं और जान बचाने के लिए आप सूअर जो है वो खा सकते हैं, ठीक है। लहम खिंजीर। आप इस बात को बखूबी जानते हैं कि मुसलमान माशरों को तबाह व बर्बाद करने के लिए कुफ़ार अग़यार जो हैं वो मुख्तलिफ़ क़वानीन दुनिया के अंदर बनाते हैं और उनका इम्प्लीमेंट करते हैं, उनको पास करवाते हैं, उनका इतलाक़ करते हैं। इसी गर्दाब के अंदर पाकिस्तान जो है वो फंसा हुआ है। हमें कर्ज़े दिए जाते हैं और कर्ज़े देने वाले यहाँ के हुक्मरानों से और मुख्तलिफ़ सियासी जमातों से जो दीन बिज़ार लोग हैं उनसे वो अपने मतलब और मर्ज़ी के क़वानीन जो हैं वो पास करवाते हैं। ठीक है। देखिए, हमारा दस्तूर आइन जो है वो हमें इस बात की इजाज़त देता है कि आप किसी भी कानून पर तबसरा कर सकते हैं, वो तबसरा मुस्बत भी और मनफी भी। ठीक है। ये जो कानून बनाया गया है हमारे पंजाब और पाकिस्तान में, अक्सरियत जो शादियां हैं वो 18 साल की उम्र से ऊपर जा कर के होती हैं। बिल्कुल ऐसे ही। अगर इंतज़ामी तौर पर कानून बनाने की ज़रूरत हो तो कानून ये बनाना चाहिए कि बुलूगत शर्त है शादी के लिए। हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में नाबालिगा मनकूहा का भी जिक्र किया है, वल्लाहि लम यहिज़ना, क्योंकि माशरों के अंदर बाज़ ऐसी नागुज़ीर सूरतें भी होती हैं, वालिदैन मर जाते हैं, आफात आती हैं, जैसे ज़लज़ले हैं, सैलाब हैं, ख़ानदानों के ख़ानदान मिट जाते हैं और फिर वो जो बच्चे हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए माशरे में, हमारे मुल्क में कोई ऐसा इदारा नज़र नहीं आता और ऐसे हालात में उन बच्चों की शादियां जो हैं वो बुलूगत के करीब कर दी जाती हैं। तो ये भी एक दीन का दरवाज़ा है। तो ये तो कानून साजी दुरुस्त नहीं है। जी बिल्कुल ठीक है। इसके ऊपर मुफ्ती साहब काफ़ी ज़्यादा बहस हुई थी जो कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की जानिब से भी और मुख्तलिफ़ उलमाए किराम की जानिब से, तमाम जो मजहबी जमाती हैं उनकी जानिब से काफ़ी रजिस्ट किया गया इस कानून को बनाते हुए। लेकिन जो अब आम आवाम जो हमारे देखने वाले हैं उनके लिए अब कानून तो बन चुका है 18 साल। अब अगर कोई, जैसा कि ये मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और मैं आपको बताता चलूँ इसके मुताबिक जो निकाह खां हैं उनको 1 साल की सज़ा है, जबकि जो गवाहान हैं उनको 30 साल तक जो है कैद बामुशक्कत है, इसके अलावा जुर्माना अलग से। हमें ये कानून को मान कर
احترام کے طور پہ اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے یا نہیں؟ دیکھیں قوانین جو ہیں وہ دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک وہ قوانین ہے جو کتاب و سنت کی روشنی میں معاشرے کی اصلاح اور فوائد کے لیے بنتے ہیں, تحفظ اور پروٹیکشن کے لیے بنتے ہیں. کچھ قوانین ہیں جو جبری ہیں, جیسے پاکستان کے اندر ٹیکسز جو ہیں وہ ہمارے اوپر جبری ہیں. ٹھیک ہے. تو ایسے جو جبری قوانین ہیں ان کو ماننا چاہیے تاکہ جو مختلف قباحتیں اس کے نتائج میں یہاں پر پیدا ہوتی ہیں. اب دیکھیں عالمی طور پر جو مادر پدر آزاد معاشرے ہیں ان کے اندر نکاح مشکل اور ناممکن ہو چکا ہے, اور وہ ایسے ہی پاکستان میں بھی کرنا چاہتے ہیں, اور زنا جو ہے وہاں عام ہے, میسر ہے. تو یہاں پر اگر کوئی عورت اس عمر میں زنا کرتی ہے تو اسے پروٹیکشن بھی ہے, اس کے لیے بیل بھی ہے. لیکن اگر وہ نکاح کرنا چاہتی ہے, آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ یار 18 سال کی عمر کی بچی جو ہے وہ فزیکلی کمزور ہے, وہ بچہ پیدا نہیں کر سکتی. اور اسی طرح ماشاءاللہ تبارک و تعالی ہماری بیٹیاں, ہماری بہنیں, ہماری بچیاں وہ صحت مند ہوتی ہیں, نکاح کے قابل ہوتی ہیں. والدین اس چیز کو جانچ کر اس کا نکاح کرتے ہیں. لیکن پھر بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس بات کی جو ہے وہ اجازت ضرور دیں گے کہ وہ ایسے قوانین کا جبری صحیح احترام کریں تاکہ وہ بچیں ایسی قباحتوں سے, پکڑ دکڑ سے, معاشرے کے اندر مزید خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. لیکن علی بھائی ایک بات میں یہاں پر کہنا چاہتا ہوں, یہ پاکستان جو ہے یہ بعض لوگوں نے اس کو تجربہ گاہ سمجھ لیا ہے. وہ ایسے قوانین یہاں پر لاگو کرتے ہیں جو مزید لاقانونیت کو فروغ دیتے ہیں. جب آپ اس قانون کو لگائیں گے تو ہمارے پاکستان کے اندر جو ہمارے پختون بھائی ہیں, اندرون سندھ میں لوگ ہیں, بلوچی ہمارے بھائی ہیں, وہ تو پہلے ہی ہمارے آئین دستور اور قوانین کو کچھ نہیں سمجھتے. اور جب ایسا قانون کہ جس کے بارے میں اسلامی نظریاتی کونسل ایک ریاستی ادارے نے کھل کر کہہ دیا ہے کہ یہ غیر اسلامی ہے, تو پھر لوگ جو ہیں وہ اس کو کیسے تسلیم کریں گے؟ بلکہ کچھ لوگوں کی طبیعت ہوتی ہے کہ وہ قانون کے اور ریاست کے اور گورنمنٹ کے وہ مخالف جاتے ہیں. وہ تو پھر اس کے مخالف ضرور جائیں گے, اور پھر کیا ہوگا کہ نکاح جو ہے وہ درج نہیں ہوگا, حق مہر جو ہے وہ درج نہیں ہوگا, اور پھر بھی اسی قباحتیں جو ہیں وہ پیدا ہوں گی. لوگ مکر جائیں گے نکاح سے, گواہ مکر جائیں گے, یعنی ایسی بڑی ساری چیزیں. تو یہ قانون جو ہے یہ مزید لاقانونیت کو پیدا کرے گا, تو اس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ مفتی صاحب. مفتی عبدالولی خان صاحب. شیخ آپ کی جانب بڑھیں گے, آپ کی اجازت سے کالر کو ایڈ کرتا چلو. شکریہ جی. السلام علیکم. کافی دیر سے لگتا ہے ویٹ کر رہے تھے, ڈراپ ہو چکی ہے کال. دوبارہ انشاءاللہ ان سے کنیکٹ ہوتے ہیں تو ان کو لیتے ہیں. یہ جو شیخ صاحب نے بہت زبردست وضاحت فرمائی, اس حوالے سے میں تھوڑا سا یہ اضافہ کر دوں کہ اس طرح کے قوانین دیگر ملکوں میں بھی بنے ہیں. جی, یہ جو ریلا آیا ہوا ہے نا مغرب کی پیروی میں, مصر کے اندر بھی یہ چیز بنی ہوئی ہے. لیکن وہاں پر ایک انہوں نے نا اضافہ یہ کیا ہوا ہے کہ 18 سال کی عمر یہ شرط ہے, لیکن اگر 18 سال سے پہلے والدین وہ یہ مناسب سمجھتے ہیں, ضروری سمجھتے ہیں کہ اس بچی کا نکاح کر دیا جائے, یا اس کے اولیاء مناسب سمجھتے ہیں, تو ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ عدالت میں جائیں, قاضی کے پاس, جج کے پاس درخواست جمع کرائیں, اور ان کو کہیں کہ ہماری بچی جو ہے ہم ان کا نکاح کرنا چاہتے ہیں, اگرچہ اس کی عمر 16 سال ہے, 17 سال ہے. تو پھر وہ قاضی, جج وہ معاملے کو دیکھے گا اور پھر نکاح کی اجازت دے گا. یہاں پر یہ چیز بھی نہیں رکھی گئی, بس کہہ دیا کہ بس منع ہے تو منع. ٹھیک ہے مفتی صاحب, بہت شکریہ. اگلی ہیڈ لائن کی جانب بڑھتے ہیں. ملتان سے ہیڈ لائن ہے جی. یہ ریئل اسٹیٹ کا کام کرنے والے نوجوان محمد وقاص نے اپنے دفتر میں گولی مار کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا, اور ختم کرنے سے پہلے, خودکشی کرنے سے پہلے انہوں نے میسیج ٹائپ کر کے اپنے گروپ میں بھیجا کہ آ کر میری باڈی آفس سے ریسیو کر لیں. اور یہ بڑا دلخراش واقعہ پیش آیا. نوجوان تھا, بالکل 30 سال عمر تھی. اس سلسلے میں آپ سے رہنمائی جو درکار ہے کہ قرآن و سنت میں مقروض اور پریشان حال شخص کے ساتھ نرمی برتنے کے بارے میں کیا ہدایات ہیں کہ ایسی سیویرٹی پیش نہ آئے. ہمارا اسلام جو ہے وہ ہر ایک کے ساتھ خیر خواہی اور اسی طرح اچھائی کا حکم دیتا ہے. صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الدین النصیحہ, دین تو سراسر خیر خواہی کا نام ہے. بالکل. تو اس خیر خواہی میں پھر صحابہ نے پوچھا کہ کس کے لیے خیر خواہی,
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ للہ ولکتابہ ولرسولہ ولأئمۃ المسلمین وعامتہم، تو عام مسلمین جو عوام مسلمین ہے ان کے ساتھ بھی خیر خواہی یہ دین کا حصہ ہے۔ دوسری حدیث میں آیا وَإِذَا اسْتَنصَحَكَ فَانصَحْهُ، جب ایک مسلمان تجھ سے خیر خواہی اور نصیحت یہ طلب کرے تو اس کی خیر خواہی کر۔ تو المسلم اخو المسلم، مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، نہ اس پہ ظلم کرتا ہے، نہ اس کو رسوا ہونے دیتا ہے، اور نہ اس پر کسی طریقے سے نہ ظلم کرنے کی وہ کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، تو وہ اس کا بھائی ہے۔ انما المؤمنون اخوۃ، مومن سارے کے سارے بھائی ہیں آپس میں۔ تو ان آیات اور نصوص کا یہ تقاضا ہے کہ مسلمان ایک دوسرے پر شفیق ہو، اور مسلمانوں کی جو مثال بیان کی گئی ہے وہ بھی یہی ہے کہ یہ کیسے لوگ ہیں، یہ محبت میں، ایک دوسرے کے ساتھ شفقت کرنے میں، رحم کرنے میں اور مہربانی کرنے میں کمثل الجسد الواحد، ایک جسد کی طرح ہے۔ تو جب ایک جسد میں کوئی درد اور تکلیف ہو تو دوسرے جسد کے دوسرے حصے کو بھی اسی طرح وہ تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ تو چاہیے کہ جو پڑوسی ہیں، جو رشتہ دار ہیں، جو کولیگز ہیں، وہ اپنے ساتھی جو پریشان حال ہے اس کے ساتھ خیر خواہی کریں، اس کی دلجوئی کرے، اس کی پریشانی دور کرنے کی نہ کوشش کرے۔ وہ حدیث میں من نفس عن مسلم کربۃ، سبحان اللہ، جو اپنے مسلمان بھائی سے ایک مصیبت کو، ایک غم کو دور کرے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے قیامت کے دن بہت بڑی مصیبت کو دور کر دے گا۔ تو یہ اس کا تقاضا ہے کہ اس کے جو ساتھی ہیں، جس کو بھی وہ دیکھیں نا کہ وہ پریشان حال ہے، اس کے ساتھ خیر خواہی کریں، دلجوئی کریں، اس کے جو مسائل ہیں اس کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ تو یہ اسلام کا تو یہ تقاضا ہے کہ معاملہ یہاں تک نہ پہنچے۔ ہمارا حال یہ ہے کہ پڑوسی ہوتا ہے اور پڑوسی خودکشی کر لیتا ہے، اور وہ کس وجہ سے؟ نان نفقہ نہیں ہے، کھانے کے لیے آٹا نہیں ہے، بچوں نے یعنی کئی مہینے ہو چکے ہیں گوشت نہیں کھایا ہے، کپڑے نہیں ہیں، وہ خودکشی کر لیتا ہے۔ پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ یہ ہمارا پڑوسی تو اس وجہ سے چلا گیا، تو پڑوسی کا کتنا حق ہے۔ تو یہ چیزیں ہونی چاہیے۔ باقی یہ رہا کہ خودکشی یہ اس کا حل نہیں ہے۔ جو بندہ یہ سمجھتا ہے کہ دنیا کی ان مصیبتوں سے اور جو شدائد اور سختیاں ہیں ان سے مجھے چھٹکارا مل جائے گا خودکشی کر کے، یہ بالکل نادرست ہے۔ ایک نہ ختم ہونے والی زندگی شروع ہونے لگی ہے، اور اس میں حدیث میں یہ ہے کہ جو بندہ خودکشی کرتا ہے قیامت تک وہ اسی حالت میں رہے گا، اپنے آپ کو خود کو مارتا رہے گا۔ اگر زہر کھا لیا ہے تو زہر کھاتا رہے گا، چھری سے اپنے آپ کو یعنی مار دیا ہے تو وہ عمل دہراتا رہے گا۔ اسی طرح پہاڑ سے اپنے آپ کو گرایا ہے، گولی مار کے اپنے آپ کو ہلاک کیا ہے، تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ اور پھر قیامت کے دن جو ہے وہ مزید جو اللہ کی مرضی ہے کیا فیصلہ اس کے حق میں کرتا ہے۔ تو باہر صورت وہ اللہ نے منع کر دیا، وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، اپنے آپ کو قتل مت کرو، إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، اللہ تم پر بہت زیادہ مہربان ہے، بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ تو خودکشی تو بہر صورت حرام ہے، اور علاج اس کا یہ نہیں ہے، مصیبتوں سے نکلنے کے لیے یہ راستہ نہیں ہے۔ ڈٹنا چاہیے، اور جو ہے نا وہ اپنے مسلمان بھائیوں سے مدد لینی چاہیے۔ مفتی صاحب اس میں مجھے یہ بتائیے گا کہ ہم بہت سے موٹیویشنل اسپیچز ہوتی ہیں، تمام تر کوششیں ہیں معاشرے میں، حکومت کی طرف سے بھی ہے، میڈیا کی طرف سے، ہم اس میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں بہت زیادہ لوگوں کو کہ خودکشی سے بچا جائے، اس کے باوجود بڑھ رہی ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ دین ہمیں کیا رہنمائی کرتا ہے کہ اگر ہم پہ کوئی مشکل آئی ہے، کوئی ایسا وقت آیا ہے، کون سی ایسی چیز ہے اور جو اس کے ارد گرد لوگ ہیں ان کا کیا رویہ ہونا چاہیے؟ یہ وجہ تو یہ ہے کہ ایک تو ہے کم علمی، نادانی، دین سے بے خبری ہے، اور بلکہ دین سے دوری ہے، دین سے دوری ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے اپنے جو یار دوست رکھے ہوتے ہیں نا، وہ بھی اس طرح کے نہیں ہوتے، دیندار نہیں ہوتے۔ تو جب دیندار نہیں ہوتے انہوں نے بھی کوئی دین کیا پھر سکھانا ہے۔ تو اگر ایک دوست ہو، دیندار ہو، وہ کہے کہ مجھے مصیبت مجھ پہ آئی ہے، سختی ہے، پریشانی ہے، گھریلو مسائل ہے، تو وہ اس کو حدیث سنائے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب کوئی ایسا معاملہ آتا تو اذا حضبہ امر صلی، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی معاملہ پیش آتا، یعنی مشکل معاملہ، تو آپ نماز پڑھنے لگ جاتے۔
اب بدر کے دن بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ نماز پڑھنے لگ گئے، سجدے میں گرے ہیں، دعائیں مانگ رہے ہیں، تو یہ اچھے ساتھیوں کی تلاش ہونی چاہیے. تو اس کا یہ نتیجہ ہوگا کہ کوئی رہنمائی تو کر دے گا، کسی عالم کے پاس لے جائے گا. اور یہ جو وعظ و نصیحت کے سلسلے ہوتے ہیں یہ بہت اچھے ہیں، مؤثر ہے، اس کا فائدہ ہے، لیکن ہر بندہ یہ سنتا تو ہے نہیں سنتا. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے دوست ایسے ہوں جو کہ دیندار ہوں، کہ جیسے ہی آپ کو ان کو پتہ چلے کہ مسئلہ ہے ہمارے ساتھی کو، وہ آپ تک پہنچ جائیں اور آپ کے مسائل کو سنیں اور حل کریں اور آپ کی باتوں کو سنیں. بعض اوقات بندہ پریشان ہوتا ہے اور مصیبت آئی ہوتی ہے، کوئی بات سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتا، بیوی بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہوتی، باقی جو احباب ہے وہ بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، تو پھر بندہ یعنی کہ اس غلط راستے کو اختیار کر لیتا ہے. ٹھیک ہے جی شیخ، آپ بھی کچھ فرمانا چاہتے میں اس حوالے سے 3 باتیں کرنا چاہتا ہوں. مفتی صاحب نے جو فرمایا لفظ موتی ہے. جی. سب سے پہلی جو بات ہے، پاکستان کے اندر ہمارے کچھ بزنس ایسے ہیں کہ جن کے اندر اکثریت ایسے لوگوں کی ہوتی ہے جو خواہشات کے غلام ہیں. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. ان میں ایک عنصر یہ ہے راتوں رات امیر ہونا. اب دیکھیں ڈبل چھا پاکستان کا ایک ایسا سانحہ ہے جس نے ہمارے ملک کو ہلا کے رکھ دیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. جب تک طمع اور اندھی لالچ ہے تب تک جو ہے وہ ایسے کھلواڑ ہوتے رہیں گے، فراڈ بھی اور خودکشیاں بھی. جیسا کہ پیارے مفتی صاحب نے ارشاد فرمایا کہ سب سے اس میں بنیادی جو کمی ہے وہ اللہ تبارک و تعالی اور اس کے پیارے رسول سے، دین سے دوری ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر 2 مقام پر ارشاد فرمایا انسان سے بڑا گناہ ہو جائے تو گناہ کے خوف سے اور نتائج سے مایوس ہو کر انسان خودکشی کرے. فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ، گناہ گاروں کے لیے. پھر حالات ایسے ہیں، یوسف اور یعقوب علیہ السلام وہ بھی نبی ہیں، وہ بھی نبی ہیں، اور حالات ان کے موافق نہیں ہیں. بالکل ٹھیک ہے. مصائب، شدائد، دوریاں، فراق، وہ بھی تکلیف میں، وہ بھی تکلیف میں. اور اللہ نے کہا لا تیأسوا من روح اللہ. سبحان اللہ. تو حالات کیسے بھی ہوں انسان نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جھکنا ہے. بے شک بے شک. اور ایک اور چیز یہاں پر میں ایک نصیحت بھی کرنا چاہتا ہوں. کراچی کے اندر واقع ہوا ہے، ایک بزرگ اداکارہ عائشہ نام سے، پاکستان میں معروف ہیں، بڑے ان کے بچے مالدار ہیں، ان کے ولاز ہیں، نامی گرامی ہیں، لیکن 7 دن سے ان کی لاش اندر بند تھی اور بدبو سے ہمسایوں کو پتہ چلا. اولاد اللہ کے ہاں کیا جواب دے گی اور وہ ہمسائے اللہ کے ہاں کیا جواب دیں گے کہ جبرائیل علیہ السلام روزانہ آ رہے ہیں اور اکثر نبی علیہ السلام کو ہمسایوں کے بارے میں نصیحت کر رہے ہیں. تو یہ دینی تعلیمات سے صرف ایک فرد نہیں، پورے محلے ہمارے معاشرے کی دوری ہے کہ روزانہ ان کا حال نہیں پوچھا گیا، ان کے بارے میں نہیں جانا گیا، ان کو نہیں دیکھا گیا. ایسے ہی یہ ہوتا کیا ہے کہ پراپرٹی کے اندر بڑے سارے لوگ انویسٹ کرتے ہیں اور پھر وہ پراپرٹی بیٹھ جاتی ہے. حالانکہ کاروباری جو اصول ہے اسلام کے ان پر کاروبار کرنا چاہیے. لوگ ہم سے پوچھتے ہیں مزاربت، میں کہتا ہوں بھائی مزاربت کے لیے صحابہ کرام جیسا ایمان چاہیے. اگر تو یہ ایمان اس بندے کے اندر ہے تو آپ کر لیں، اور اگر یہ نہیں ہے تو آپ ہرگز مزاربت نہ کریں. اب یہی جو بچہ خودکشی کرنے والا ہے اس کے بارے میں جو معلومات ابھی تک آئی ہیں کہ بڑے سارے لوگ انویسٹر تھے، پلاٹ خریدے ہوئے تھے، اب وہ بک نہیں رہے تھے، ان کی قیمت پہلے بہت زیادہ تھی، اب بہت ڈاؤن ہے، اور ڈاؤن ہونے کے باوجود بھی بک نہیں رہے. تو پھر ان حالات کا وہ سامنا انسان نہیں کر پاتا جو سبز خواب خود دیکھتا ہے، لوگوں کو دکھاتا ہے. تو اس سے بھی ایسے نقصانات ہوتے ہیں. تو سب سے جو اہم چیز ہے کہ وہ دینی تعلیمات، دینی دوستی اور پھر شریعت کے اصولوں پر کاروبار کرنا. جی بالکل، بہت شکریہ مفتیانی کرام. کالر ہے ان کی جانب بڑھنا چاہوں گا میں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا پوچھنا چاہیں گے مفتی صاحب سے آپ؟ بھائی میرا مفتی صاحب سے سوال تھا کہ ہمارے نا گھر میں ہر چیز سے، کھانے والی چیز ہو، پینے والی کوئی بھی چیز ہو، اس میں سے بال ضرور نکلتے ہیں. اچھا.
कुछ करते हैं, हम पढ़ते हैं सूरत बकरा की जैसे आखिरी 2 आयत होगी, जी, जी। ऐसा कुछ पढ़ते हैं तो रुक जाते हैं लेकिन फिर शुरू हो जाते हैं, मतलब ये मुकम्मल खत्म नहीं होते। अच्छा, अच्छा। रुकते नहीं, निकलते रहते हैं थोड़ी थोड़ी और कुछ अर्से बाद। जी जी जी। और ये कब से हैं, नहीं। ये कितने अरसे से हैं ऐसे? ये 3-4 साल हो गए ऐसे ही है। ठीक है, ठीक है जी, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। मुफ्ती उमर सदीक साहब, शेख फरमाइएगा। मैं इस हवाले से 4 बातें करना चाहता हूँ। जी सबसे पहली जो बात है कि जिन घर वालों में ये तकलीफ़ है, हसद, बुग़्ज़, कीने और किसी के बुरे चाहने वाले कबीरा गुनाह से इज्तिनाब करें। ठीक है। लोगों के अंदर ये ख़ुद ख़राबियाँ होती हैं। देखिए, इन खराबियों की वजह से फरिश्ते दूर हो जाते हैं और शयातीन आते हैं। अल्लाह अकबर। पहली तो ये बात है कि आप अपने मिजाज को बदलें। ठीक है। दूसरी बात है कि पाकी और पलीदी का घरों में ख्याल नहीं रखा जाता। बिल्कुल, ये बहुत अहम पॉइंट ये बड़ी अहम बात है। अक्सर हमारे वाशरूम बेडरूम्स के साथ है, जी जी बिल्कुल। शयातीन का महजर है और पेशाब और पखाना और हैज़ निफास के आलूदा कपड़े भी पड़े रहते हैं। तो पाकी और पलीदी इसका पूरा इस्लामी तालीमात के लिहाज से पाबंदी करनी चाहिए, जी पूरा ख्याल रखना चाहिए। ठीक है। फिर तीसरी जो चीज़ है, घर के अंदर नमाज। नबी अलैहिस्सलाम ने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, अच्छा, कुरान पढ़ें, बेशक। कुरान की तिलावत और नमाज कि नमाज का आप एहतमाम करें। सेहर हो जाता है, जादू हो जाता है। शरीयत ने हमें आमिलों के रहमो करम पर नहीं छोड़ा। वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुआ शिफा व रहमा, ये शिफा है। अल्लाह ताला ने कहा है वइज़ा क़रअतल कुरआन जअलना बैनका व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरति हिजाबम मस्तूरा। अल्लाह ताला और जो है वो मुकर्रर कर देता है। तो मैं यहाँ पर बहुत बड़े जय्यद अरब आलिम दीन शेख जबरैन, उनका एक रुक़या दम है, 2 इजाफों के साथ बताता हूँ। मेरी बहन उसका एहतमाम करे, इंशाअल्लाह ये शिकायत ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। जी शेख। इसमें हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद का दम भी शामिल है। ठीक है। सबसे पहले सूरत फातिहा, ठीक है। फिर सूरत बकरा का पहला रुकू, ठीक है। आयतल कुर्सी और उससे मुत्तसिल अगली 2 आयतें, ला इकराह फिद्दीन का तबय्यन रुश्द मिनल गय, ये। फिर सूरत बकरा का आखिरी जो रुकू है, लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़। इसके बाद सूरत अलम नशरह लका सदरक, सूरत अल कौसर, इन्ना आतैना कल कौसर, फिर सूरत कुल हुवल्लाहु अहद, फिर सूरतुल फलक, सूरतुन नास। ये सारा दम पढ़ने के बाद फिर सूरत बुरूज पढ़े। अच्छा, ठीक है। वस्समाइ ज़ातिल बुरूज वमा नक़मू मिनहुम इल्ला अन युमिनू बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद। ये बड़ा ही मुजर्रब दम है। अल्लाह ताला ने इस दम से सैकड़ों नहीं हज़ारों लोगों को फ़ायदा दिया है। लेकिन इसके लिए शर्त है जो मैंने 3 पहले बयान किए हैं कि अपने दिल को हर मुसलमान के हसद, बुग़्ज़, कीने से, उसको नुकसान पहुँचाने से कि फ़लाँ तबाह हो जाए, इससे अपने आप को मुतखल्ला और बरी करें। बिल्कुल ठीक। पाकी पलीदी का खूब ख्याल रखें। बिल्कुल ऐसे ठीक है। ऐसे ही। और फिर कुरान और नमाज का एहतमाम, और फिर उसके बाद ये रुक़या, इंशाअल्लाह हमारी बहन की जो तकलीफ़ है वो ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, आपने जैसे कि सुना, हम नॉर्मली करते ये हैं कि हम जो वज़ाइफ हैं उनको अडॉप्ट करते हैं लेकिन ख़ुद को नहीं चेंज करते। जैसे शेख मोहतरम फरमा रहे थे, बहुत अच्छी बात की उन्होंने। आप ख़ुद को कोशिश करें, ख़ुद को भी चेंज करें, ख़ुद में मस्बत तब्दीली लाएं। उसके बाद ये ऑब्वियसली कुरान और हदीस इसको अपनाएं अपने घरों में। ऑब्वियसली इंशाल्लाह आपकी मुश्किलात दूर होंगी। यहाँ पर वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का, मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। फस्अलू अहलल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तालमून। फस्अलू अहलल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तालमून।
वेलकम बैक जी। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको रिमाइंडर करवाते चलें कि आप इस प्रोग्राम में लाइव कॉल्स के थ्रू शरीक हो सकते हैं। करना क्या है, सिंपली आपने करना ये है कि पैगाम टेलीविजन की जानिब से दिए गए यूएन नंबर पे आपने कॉल करनी है। यूएन नंबर आपकी स्क्रीन पे भी इस वक्त चल रहा है, नोट फरमा लीजिए 04211170000, यानी 04211170000। इसके अलावा आप हमें यूट्यूब पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, पैगाम टीवी लाइव सर्च कीजिए और अपने सवालात मुफ्तियान कराम से कीजिए, इंशाल्लाह आपको उनके जवाब मुहैया किए जाएंगे। आपकी जानिब से जो हमें यूट्यूब पे सवालात मौसूल हुए उनकी जानिब बढ़ते हैं। मुफ्ती अब्दुल अली खान साहब, शेख साहब, ये बशीर भट्ट के नाम से आईडी है, लिखते हैं जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल है कि घर में नमाज़ पढ़ने के लिए तकबीर पढ़ना ज़रूरी है, रहनुमाई फरमा दें, जज़ाकल्लाहु खैर। घर में अगर नमाज बाजमात पढ़ रहा है किसी वजह से तो तकबीर पढ़ना तो बिल्कुल मसनून और मशरू है, तकबीर कहनी चाहिए उसको। और अकेला अगर पढ़ रहा है किसी वजह से नमाज बाजमात में शामिल नहीं हो सका, मस्जिद की जमात में शामिल नहीं हो सका, तो घर में पढ़ रहा है, तकबीर कहेगा तो बहुत आला है, तकबीर नहीं कहेगा तो भी नमाज उसकी दुरुस्त है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। अगले सवाल की जानिब बढ़ते हैं। हमें जो नाज़रीन की जानिब से मौसूल हुए व्हाट्सएप पे, मुफ्ती उमर सदीक साहब, शेख फरमाइएगा कि गाजी के लफ्ज़ का शरई मफ़हूम क्या है? लफ्ज़ गाजी जो है ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, गज़ा यग़ज़ू ग़ज़वन। अरबी ज़ुबान में इसका माना हमला करने वाला, जंगजू या जंग करना या लड़ना। ठीक है। तो गाज़ी से मुराद हमारे उर्फ़ में, हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर, कि जिसने कोई इस्लामी जंग लड़ी हो, बिल्कुल ठीक है, मार्के में हिस्सा लिया हो, जी, तो उसे गाज़ी कहा जाता है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। मैं सवाल की जानिब दोबारा बढ़ना चाहूँगा शेख मुहतरम। वालिद की हराम कमाई में मुलव्विस हो तो बच्चे गुनाहगार होते हैं? ये इसकी तफसील ये है कि अगर ये बच्चे जो है ना ख़ुद नहीं कमा सकते, मसलन बच्चियां हैं या नाबालिग लड़के हैं जी और बीवी है, तो अब इनको तो गुनाह नहीं होगा। ठीक है, ओके। इनको गुनाह नहीं होगा और गुनाह उसी कमाने वाले को होगा जो कमा रहा है और इनको खिला रहा है। अब जो बालिग बेटे हैं और वो कमा सकते हैं और बाकायदा उनके इख्तियार है, और तो उनके लिए फिर ऐसे खाना, इन्हें बाप की हराम कमाई से खाना, जब इनको इल्म भी है, फिर नहीं खाना चाहिए, एहतराज़ करना चाहिए। लेकिन अगर इज़्तिरार की सूरत है, मजबूरी है, ये बालिग बेटा है लेकिन कोई सूरत दूसरी बनती नहीं है, तो इंशाअल्लाह ताला गुनाह इनको नहीं है, गुनाह इनके वालिद ही को है। अल्लाह ताला इनके वालिद को भी हिदायत नसीब फरमाए और इनको। जी शेख मुहतरम। इस हवाले से मैं एक बात करना चाहता हूँ। मियाँ बीवी का इख्तिलाफ जब होता है हमारे यहाँ पंजाब के अंदर जी, और औलाद जवान हो जाती है, फिर माँ जो है वो बाप के ख़िलाफ़ औलाद को करने के लिए इसको बतौर हरबा भी इस्तेमाल करती है कि तुम्हारे बाप की तो कमाई जायज़ नहीं है। अल्लाह अकबर। ठीक, शेख साहब ने जैसे फरमाया, बिल्कुल हरफ बरफ ये बात दुरुस्त है। इसमें अक्सर औकात औलाद बालिग हो जाती है, बड़े भी हो जाते हैं, मच्योर भी हो जाते हैं, लेकिन ना तजर्बाकार होते हैं, उनके पास कोई रोज़गार नहीं होता। बिल्कुल ठीक। और उनका इन्हिसार शादियों तक या शादियों के बाद भी अपने वालिद पर ही होता है। ठीक है। तो ना तजर्बाकार, बस मैं यही इजाफा करना चाहता था कि बालिग है और कोई उसके पास रोज़गार नहीं और उसका इन्हिसार जो है वो वालिद पर है, तो ज़िम्मेदार जो है वो वालिद है। ठीक है। नसीहत उनको की जा सकती है, वालिद से लड़ना नहीं चाहिए, बेअदबी भी नहीं करनी। ओके या आबत प्यारे अब्बा जान। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया शेख मोहतरम। कॉलर की जानिब बढ़ेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मैं मोहम्मद अब्दुल्ला बात कर रहा हूँ गुजरावाला से। जी सर, कैसे हैं जी आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान। सर मेरा सवाल कैफैन से है जी कि इससे पहले इराम टीवी पे डिबेट हो रही थी कट्टे की कुर्बानी के हवाले से। अच्छा। सर मुफ्ती अब्दुल रहमान साहब, आई थिंक उनका नाम है, शेख का, तो जी। शेख फरमा रहे थे कि कट्टे की कुर्बानी जायज है, ये जमूस है, यानी कि टेक्निकली मैं तो बेसिकली एक फार्मर हूँ, मुझे तो इस्लाम की नॉलेज का इतना गहरा नहीं पता है। अच्छा। फरमा रहे थे कि ये जमूस, ये गाय की नस्ल में से उसी की किस्म है,
ٹھیک ہے. لیکن سر میں یہ آپ گوگل کریں, یہ واٹر بفلو یعنی پانی کا جانور ہے, یہ سوری بھینس ہے. جی جی. تو اس حوالے سے یہ بھینس جو ہے یہ پانی کا جانور ہے, اور پانی کے جانور کی قربانی جائز ہے؟ اچھا جی, ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ محمد عبداللہ صاحب, ماشاء اللہ حافظہ کافی تیز ہے ان کا, کافی پرانا سوال یاد ہے. شیخ محترم فرمائیے گا, شیخ عمر صدیق صاحب. اس حوالے سے میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس مسئلہ میں علماء کا اختلاف ہے. اچھا ٹھیک ہے. جو علماء اس کے جواز کے قائل ہیں وہ اس کو اہل لغت کی بنیاد پر, یا بعض فقہاء کے جو افتاء ہیں مسئلہ زکوٰۃ میں, اس کی بنیاد پر اس کو نوع من البقر جو ہے وہ قرار دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اب دیکھیں جیسے بکرا ہے, بکرے کی مختلف قسمیں ہیں, ٹھیک ہے, بالکل. ان میں بعض قسموں میں کراسنگ ہو سکتی ہے اور بعض قسموں میں کراسنگ نہیں ہو سکتی. یعنی نوع من البقر پر اقوال اہل لغت کے موجود ہیں, اس پر تو کوئی دوسری رائے نہیں. جی. اچھا, کچھ علماء جو ہیں وہ اس کو ناجائز اور حرام قرار دیتے ہیں. اچھا, اس کی بنیاد کیا ہے؟ اس کی بنیاد کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو گائے ذبح کی ہے وہ بقرہ ہے, اور سورۃ البقرہ البقرہ قرآن مجید اس لفظ سے مراد بھی گائے ہے, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو مذبوح جانور ہے وہ بھی گائے ہے. اچھا ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. میں جو اس مسئلہ میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ جائز ہے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کی جو برتری ہے اس کو ہم نے باقی رکھنا ہے کہ برتر افضل اولا جو ہے وہ گائے ہے, اور میسر ہے اور عام ہے آپ کریں. اور اگر جہاں میسر نہیں تو وہاں جو ہے وہ آپ جاموس کو بھی نوع من البقر سمجھ کر ذبح کر سکتے ہیں, لیکن ہم اپنے فہم کو اور فتویٰ کو رسول اللہ کے عمل کے برابر نہ کریں. ٹھیک ہے. جواز کا قول اپنی جگہ پر کہ ہم نے وہی کی برتری جو ہے وہ کرنی ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے عمل جو ہے اس کو افضل اور اس کو ماڈل بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کرنا ہے. تو یہ مسئلہ لڑنے والا نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور علماء کا ذاتی اختلاف بھی نہیں ہوتا, علماء کی کوئی ذاتی لڑائی بھی نہیں ہوتی. دونوں ہی حکم شرع جو ہے وہ پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. جو جواز کا فتویٰ دیتا ہے وہ بھی کہتا ہے کہ میں شریعت سے فائدہ دوں, اور جو کہتا ہے کہ جائز نہیں ہے اس کی بھی کوشش یہ ہے کہ ہم شریعت کے دائرہ سے کہیں باہر نہ نکل جائے. تو اجر دونوں کے لیے ہے. ٹھیک ہے. اور اس مسئلہ میں لڑائی نہیں کرنی چاہیے, اور نبی علیہ السلام کے عمل کی برتری جو ہے وہ قائم اور باقی رکھنی چاہیے. باقی مجھ سے بڑے مفتی بیٹھے ہیں, یہ زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں. فرمائیے گا. یہ شیخ صاحب نے جو بات بتائی یہی کافی اور وافی ہے. اچھا ٹھیک ہے سر, جزاک اللہ خیر, بہت شکریہ. اگلے سوال کی جانب پڑھوں گا. شیخ مفتی عبدالولی خان صاحب, پوچھا گیا ہے کہ اذان ہو رہی ہو تو واش روم چلے جانا چاہیے؟ یہ جو ہے نا اذان جب ہو رہی ہو تو اگر بندے کو کوئی زیادہ وہ دقت نہیں ہو رہی اور پیشاب اس کو تکلیف نہیں دے رہا تو یہ انتظار کرے, اذان کا جواب دے. اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما یقول, اس پر عمل کریں کہ جب تم مؤذن کو سنو تو اسی طرح الفاظ دہراؤ جس طرح وہ کہہ رہا ہے, تو اذان کا جواب بھی ہو جائے گا. اس کے بعد پھر آپ اپنی حاجت پوری کریں, قضاء حاجت کے لیے جائیں. لیکن اگر شدید پیشاب ہے کہ آپ کھڑے ہیں اور ایک اضطراب والی کیفیت ہے تو پھر پہلے فارغ ہو جائیں. اچھا, اس کے سب ایک اور معاملہ ہے, ہم سوشل میڈیا استعمال کر رہے ہوتے ہیں, موبائل, خبریں, ٹی وی کچھ بھی لگا ہوا ہے, اس دوران اذان ہو رہی ہے, کچھ تو رک جاتے ہیں. اگر اسے نہیں رکا جاتا, رکنا ضروری ہے یا نہیں ہے, اس پہ بھی روشنی ڈالی, کیونکہ بالکل عام معاملہ, دن میں 5 دفعہ اذان ہوتی ہے. تو یہ بے برکتی ہے بڑی کہ بندہ اذان سن رہا ہے اور اس کے باوجود وہ اپنے کام میں لگا ہوا ہے اور سوشل میڈیا, فیس بک وغیرہ ان چیزوں میں لگا ہوا ہے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے, بلکہ اذان دینا چاہیے اور بے برکتی سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. یہ محرومی ہے بہت بڑی کہ بعض اوقات بندہ ایسے مواقع سے محروم رہ جاتا ہے, پھر مزید محروم ہی رہتا رہے. تو اس لیے نہیں ہونا چاہیے ان چیزوں کا. اذان کا جواب دینا چاہیے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ اذان کا جواب دو, اذان کا جواب ویسے 2 طریقے سے, ایک عملی جواب ہے
बंद कर दो और जाओ मस्जिद, और ये एक दूसरा है कि वो अल्फाज दोहराओ। ठीक है जी, शेख मुहतरम फरमाइएगा। फ़िक़्हुल हदीस के हवाले से एक नुक्ता पेश करना चाहता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज है युदाफ़िउहु अल-अख़बसान। तो ये इज़्तिराब की जो कैफियत है ना कि बोलो बराज इंसान को मुस्तरब कर दें, बेबस कर दें, जी जी, कि वो अब अज़ान का जवाब नहीं दे सकता, और अज़ान से ज़्यादा हुर्मत है बाजमात नमाज फ़र्ज़ हो रही है। जी जी बिल्कुल। तो अगर ऐसी कैफियत है तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसको यहाँ इस्तिस्ना दिया है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। अगले सवाल की जानिब बढ़ते हैं। शेख उमर सिद्दीक साहब फरमाइएगा कि शुगर और ब्लड प्रेशर की वजह से टांगों में शदीद दर्द रहता है, क्या कुर्सी पर नमाज पढ़ सकती हूँ? हमारी एक बहन है, उनका सवाल है। कुर्सी पर नमाज पढ़ना ये दुरुस्त और जायज़ है, लेकिन हमारे यहाँ इस सिलसिला में भी तसाहुल नज़र आ रहा है। बड़े सारे लोग जो ज़मीन पर बैठ सकते हैं, ज़मीन से उठ सकते हैं, ज़मीन पर सजदा कर सकते हैं, तो वो भी कुर्सियों पर बैठे नमाज पढ़ते नज़र आते हैं। ठीक है, बिल्कुल। अगर आपके अंदर क़याम की ताकत है तो आप बैठकर फ़र्ज़ नमाज नहीं पढ़ सकते। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर तू खड़े होने की ताकत नहीं रखता तो बैठकर। तो यहाँ पर ज़मीन पर बैठने की भी ताकत है, ज़मीन पर सजदा करने की भी ताकत है। तो ये सारी चीज़ों को छोड़कर सहूलत और तसाहुल जो है उसको इख्तियार कर लिया गया है। हम कहते हैं कि कुर्सी पर नमाज पढ़ना जायज़ है, लेकिन आप ज़मीन पर बैठकर नमाज पढ़ सकते हैं, आप क़याम कर सकते हैं। तो नमाज भी पढ़नी है और अपनी मर्ज़ी भी करनी है, बस इसका ख्याल ज़रूर रखें। मुझे साहब एक और भी है ना कि अगर जैसे आपने फरमाया है कि खड़े हो सकते हैं तो खड़े होकर करेंगे, लेकिन तशहद में अगर नहीं बैठा जाता, घुटनों की प्रॉब्लम है, कोई ऐसी सीवियर वजह है कि बैठा नहीं जाता, तो फिर वो खड़े होंगे, क़याम के लिए खड़े होंगे और तशहद के लिए बैठेंगे, इसके बारे में रहनुमाई फरमाइए। देखिए, अगर कोई आदमी दो जानों होकर नहीं बैठ सकता तो वो चौकड़ी जो आलती पालती है वो उस सूरत में भी बैठ सकता है। अच्छा, ठीक है। जब इस्तिराब की कैफियत है। दीन इस्लाम दीन रहमत है, दीन इस्लाम आसानियों वाला दीन है। बेशक ऐसी अल्लाह तबारक व तआला क़तअन ये नहीं चाहते कि मेरा बंदा जो है मेरी बंदगी करते हलाक हो जाए, अपने आप को बीमार कर ले। ठीक है, इस्लाम ने तो जैसे बोलो बराज का ख्याल रखा है, ऐसे ही कि आपको भूख है तो पहले आप खाना खा लें, फिर नमाज अदा कर लें। अल्लाह का अपने बंदों से कितना प्यार है। तो बंदों को भी चाहिए कि वो अल्लाह ताला से अपनी मोहब्बत दिखाएं। ये भी एक बड़ा कमाल का रुतबा और दर्जा है कि इंसान जो है वो अल्लाह ताला की मोहब्बत में ये काम करे। तो ऐसी सूरत में कि क़याम हो सकता है, क़याम करे, और ज़मीन पर वो दो जानों नहीं बैठ सकता तो चौकड़ी की सूरत में बैठ जाए। जी, ठीक है। मुझे जब इसमें ये भी पर्सपेक्टिव पाया जाता है, आपने फरमाना है सवाल का जो आधा हिस्सा है उस पर भी मैंने देखा है कि एक आलिम, उन्होंने फरमाया कि एक आलिम दीन ने ये भी कहा है कि कुर्सी पे नमाज ही नहीं होती। देखिए, इस हवाले से मैं अर्ज़ करता हूँ, हमारे यहाँ दो तरह की शिद्दतें पाई जाती हैं। एक दीन बनाने में शिद्दत है और एक हराम बनाने में भी शिद्दत है। अच्छा, जब आप कहेंगे कि भाई कुर्सी पर नमाज नहीं होती तो रसूलुल्लाह की बात दिखाना पड़ेगी। अल्लाह ने कहा हो ला सलात अलल कुर्सी, या नबी करीम ने कहा हो ला सलात अलल कुर्सी। बिल्कुल ठीक है। तो इसके बगैर हम किसी चीज़ के वजूद की नफ़ी नहीं कर सकते। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐसी बीमारियां ज़ाहिर होंगी जो तुम्हारे आबाओ अजदाद ने सुनी भी नहीं होंगी। अब लोगों के घुटने स्टील के डल रहे हैं, टखने स्टील के डल रहे हैं, ऐसे कुल्ले जो हैं वो तब्दील हो रहे हैं, हड्डियां कमर की तब्दील हो रही हैं। तो बाज़ बंदे उन पर ऐसे हालात बन जाते हैं कि खड़ा तो उनसे होया जाता है लेकिन वो बेचारे सजदा नहीं कर पाते। बिल्कुल ऐसे। इसी तरह कुछ उलमा को मैंने देखा है सख्तियाँ करते हैं, भाई अल्लाह ताला ने इससे ना ज़मीन पर सजदा करने की सलाहियत छीन ली। ये कहा जाता है। बिल्कुल ऐसे। रब नहीं बनना चाहिए, ना जहन्नम और लानत बांटनी चाहिए, ना नफरत फैलानी चाहिए। जो बीमार बंदे हैं उनके दिलों पर भी हमला नहीं करना चाहिए। आप मसला बयान करें कि ये जायज़ है। देखिए, मैंने दोनों पहलू बयान किए हैं कि भाई जायज़ है, लेकिन आप सहूलत पसंद ना बने। बिल्कुल ठीक है। दोनों चीज़ें जहाँ तक पॉसिबिलिटी हो आप करें, अडॉप्ट करें। देखिए, अल्लाह ताला बूढ़ों की वजह से अजाब टाल देता है।
बिल्कुल। हमारी मस्जिदें इन बूढ़ों से आबाद हैं, बेशक। और अगर हम इन्हीं को भगा देंगे तो मस्जिदें तो वीरान हो जाएंगी। बिल्कुल ठीक है जी, बहुत शुक्रिया मुफ्तियान किराम। नाज़रीन, यहाँ एक वक्त हुआ छोटी सी ब्रेक का, मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। फस्अलू अहल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तालमून फस्अलू अहल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तालमून। वेलकम बैक जी। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं, लेकिन आपको रिमाइंडर करवाते चलें कि आप इस प्रोग्राम में लाइव कॉल्स के थ्रू शरीक हो सकते हैं और अपने शरई मसाइल का हल किताब व सुन्नत की रोशनी में मुफ्तियान किराम, बल्कि मुल्क के नामवर मुफ्तियान किराम से जान सकते हैं। नंबर नोट फरमा लीजिए, आपकी स्क्रीन पे भी इस वक्त चल रहा है 0421170000, यानी 04211170000। इसके अलावा आप हमें यूट्यूब पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, पैगाम टीवी लाइव सर्च कीजिए और अपने सवालात मुफ्तियान किराम से कीजिए, आपको जवाबात उनके मुहैया किए जाएंगे इंशाल्लाह। और आपको एक और बताते चलें कि आप प्रोग्राम के बाद जब कभी आपके जहन में कोई सवाल आए तो आप वो भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे आप पूछ सकते हैं। नंबर वो भी आप नोट फरमा लीजिए, लेकिन वो सवालात इस वक्त हम आपके नहीं ले सकेंगे क्योंकि वो आपको व्हाट्सएप पे बाद में उसके जवाब दिए जाएंगे। नंबर आप नोट फरमा लीजिए 0321565200, यानी 0321565200। आपकी जानिब से जो सवालात हमसे पूछे गए हैं व्हाट्सएप पे, उनकी जानिब बढ़ते हैं। मुफ्ती मोहम्मद उमर सदीक साहब, शेख साहब, पूछा गया है कि बच्चे हमारी बात भी नहीं मानते और आपस में लड़ते हैं, मोबाइल वगैरह पर लगे रहते हैं और नमाज भी नहीं पढ़ते, क्या किया जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दीन इस्लाम ने बच्चों की तरबियत पे बहुत ज़ोर दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अदब सिखाने के लिए माँ बाप को इनके ऊपर डर के लिए दुर्रा, कोड़ा, छड़ी रखने की भी इजाज़त दी है, दिखाने की। अच्छा, दिखाने की कि इनके ऊपर उसका खौफ रहे। बच्चे जो है उनकी तरबियत, तीन बातें बुनियादी तौर पे इस हवाले से मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ। जैसे बड़े जो अफराद हैं बालिग, उनके लिए ज़हर कातिल, उनके अखलाक को, ज़िंदगी को तबाह करने के लिए नशा है, वो आइस का हो, हेरोइन का हो। ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही। और वो लत जो है वो मरने तक नहीं जाती, इल्ला मन रहिमा रब्बी, अल्लाह ताला की कुदरत से कोई छोड़ दे, वगरना माशरे में, कानून के अंदर हमने ऐसा कभी देखा नहीं है। बच्चों के लिए हेरोइन की लत से भी 100 गुना जो बुरा नशा है वो मोबाइल का इस्तेमाल है। बिल्कुल ठीक है। मोबाइल के लिए बच्चे जो हैं वो एक दूसरे से लड़ते हैं। बिल्कुल ऐसी। घर में जारी बात है, मोबाइल एक कीमती चीज़ है तो छीना झपटी करते हैं। एक चाहता है मैं, दूसरा चाहता है मैं, एक चाहता है रुख मेरी तरफ हो, दूसरा कहता है रुख मेरी तरफ हो। तो बच्चों से मोबाइल को दूर रखें। वल्लाहिल अज़ीम, इसका जो जहर है किसी बड़े से बड़े अज़दहा के जहर से, सांप के जहर से भी मौलिक है। अल्लाह। मोबाइल के उसूल के लिए बच्चे अपनी माँ को मारते हैं, ऐसे ही है, गालियाँ देते हैं, और मोबाइल के उसूल के लिए उनका जिनसी इस्तेहसाल होता है, उनके साथ रेप हो जाता है, और फिर मोबाइल पर वो ऐसी चीज़ें देखते हैं जिससे उनका दीन, ईमान, अखलाक बिगड़ जाता है। मैं दूसरी जो बात करना चाहता हूँ, हमारे बच्चे जितने भी कार्टून्स देखते हैं उनमें मेरे बच्चे भी शामिल हैं, हम सबके बच्चे शामिल, अक्सरियत के। फला तुज़क्कू अनफुसकुम, कि हम अपने आप की पाकी बयान करें। ऐसी कबाहतों का शिकार हमारे बच्चे भी हो जाते हैं। अब जितने भी ये कार्टून सीरीज़ हैं जिसमें मोटू पतलू कार्टून है और इस तरह दीगर जो कार्टून है, दो चीज़ें बच्चों के अंदर फैलाई जा रही हैं। एक शिर्क और कुफर, और दूसरा सेक्सुअल जो चीज़ें हैं जिनसी, वो इसके अंदर सेक्सुअल डिज़ायर्स जो हैं। जी ऐसे, जी आपने सही लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि वो बच्चे जो है छोटी उम्र से ही समझते हैं कि एक मेल है, एक फ़ीमेल है, वो मेरी दोस्त है, वो
میرا فرینڈ ہے، یعنی اس طرح کے لفظ جو ہے جس کی ایک معظم معاشرے کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اور پھر اس کے علاوہ جو دوسری اہم بات ہے، ایک ہمارے بچپن میں کہانی کلچر ہوتا تھا اور ہمیں بڑا شوق تھا کہ آج ہمیں ماں جو ہے وہ کہانی حضرت ابو بکر کے بارے میں سنائیں گی، حضرت عمر کے بارے میں سنائیں گی، سلیمان نبی کی سنائیں گی، داود نبی کی سنائیں گی، خالد بن ولید کی سنائیں گی، اور ایسے بڑے سارے وثیقے اور رسائل اور ڈائجسٹ کا بہت ٹرینڈ ہماری ماؤں کے پاس ہوتے تھے، اور وہ وہاں سے یاد کرتی اور پڑھتی اور ہمیں سناتی۔ وہ کیا حسین وقت تھا کہ مائیں ہمیں گھنٹوں وقت دیتی تھی، اور پھر اس کا سیکنڈ ایپیسوڈ اگلے دن ہم یہاں پہ بات ختم ہوئی تھی، اور ماں نے پھر کہنا میں تب تک نہیں سناؤں گی جب تک آپ نہیں بتاؤ گے کہ بات کہاں پر ختم ہوئی۔ وہ ٹیسٹ لیتی تھی کہانیوں سے۔ تو اس کلچر کو اب ہمیں دوبارہ جو ہے وہ لانا ہوگا، وگرنہ ہم اپنے دشمن اپنے گھر میں ہی پیدا کریں گے، وہ بچے ہی ہمارے دشمن بن جائیں گے۔ بالکل مفتی صاحب، دین کی تو بات ایک طرف ہے، ایک الگ ہے، بچے آج کل اردو بھی نہیں سیکھ پا رہے۔ جی ایسے وہ ہمارے جو دور تھا اس میں الحمدللہ ڈائجسٹ پہ لڑائی ہوتی، وہ ہماری اس وقت اس پہ ہوتی تھی، کوئی بچوں کا جو ہے نا تعلیم و تربیت کے نام سے آتا تھا، وہ پڑھنا ہوتا تھا، تو ہوتا تھا کہ یار پہلے میں پڑھوں گا، کیونکہ اس وقت ہمارے پاس موبائل نہیں تھا۔ اب بچوں کے پاس موبائل ہے، بچے اردو سے بھی گئے ہیں۔ کالر کی جانب بڑھیں گے، کالر بھی ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ محمد رمضان صاحبہ جی اکاڑا سے، کیسے ہیں جی آپ؟ جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ جی سر، کیا پوچھنا چاہیں گے مفتی صاحب سے؟ میں عمر صدیق صاحب سے پوچھنا چاہوں گا سفر کی نماز کتنی ہے؟ دوبارہ سے پوچھیے گا، آپ کی آواز کٹ گئی۔ سفر کی نماز کتنے فاصلے پر ہو؟ اچھا ٹھیک ہے۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ گھر میں بہت آتی ہے، بچے بہت تنگ کرتے ہیں۔ اچھا جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ محمد رمضان صاحب، آپ نے کال کی۔ جی شیخ محترم فرمائیے۔ سب سے پہلی جو سفر کی نماز، دو سوال میں سمجھ پایا ہوں کہ کتنی ہے یا کہاں سے ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مغرب کی نماز کو سفر میں بھی 3 رکعت ہی پڑھتے، تو مغرب نماز 3 رکعت ہی پڑھنی چاہیے۔ اس کے علاوہ جو نمازیں ہیں وہ 2 رکعت، باقی 4 نمازیں۔ فجر کی سنتیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر میں ادا کیا کرتے تھے، اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الوتر بھی سفر میں ادا کیا کرتے تھے۔ اب یہ مسافت جو ہے کہاں سے شروع ہوتی ہے، انسان کتنا سفر کرے تو قصر کر سکتا ہے، اس میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے اندر بھی اختلاف ہے۔ لیکن ایک مرفوع روایت ہے جو صحیح مسلم میں ہے، 9 عربی میل، 1 میل ہے جو انگریزی مسافت کا ہے، ایک جو حجازی عربی لوگ استعمال کرتے تھے، اگر اسے کلومیٹروں کے اندر تبدیل کیا جائے تو 22 کلومیٹر۔ تو آپ اپنے گاؤں شہر سے نکل کر 22 کلومیٹر پر قصر کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اس میں ایک اور بات میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں، اگر آپ کا سفر لمبا ہے تو آپ شہر سے باہر نکلتے ہی قصر کر سکتے ہیں۔ مثال نبی علیہ السلام نے مدینہ منورہ سے مکہ المکرمہ جانا تھا، تو ذوالحلیفہ مدینہ کی حدود سے باہر نکل کر نبی علیہ السلام نے قصر نماز ادا کی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا مفتی صاحب، جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ 22 کلومیٹر 22 کلومیٹر ہے، اس میں یہ بتائیے گا، اب تو شہر ہی اتنے ایکسپینڈ ہو چکے ہیں، شہر کے اندر ہی اگر میں لاہور میں جانا چاہوں تو مجھے لگتا ہے لاہور کے دوسرے کارنر کی طرف جاتے تھے 60 کلومیٹر تو ہو جائے گا۔ دیکھیں اس میں میں جس چیز کو راجح سمجھتا ہوں، بڑے مفتی صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہیں، وہ بھی اس پر اپنے علم سے بصیرت سے ضرور آگاہ کریں گے۔ میں جو اس پر سمجھا ہوں مختلف آثار سے کہ شہر کے اندر رہتے ہوئے نہیں، ٹھیک ہے، اب شہر کے اندر رہتے ہوئے آپ دیکھیں لاہور ہے، گجرانوالہ ہے، کوئی بندہ شہر کے اندر ہی 22 کلومیٹر کر لے، تو یہ مراد اور مقتضا نہ نص کا ہے نہ صحابہ کرام کا ہے۔ ٹھیک ہے، دوسرا شہر سے باہر نکل کر اپنے شہر کو چھوڑ کر، یہی نصوص کا اقتضا ہے۔ ٹھیک ہے۔ رہی بات بچوں کے تنگ کرنے کی، دوسری بالکل گھروں کے اندر نماز یہ ایک بڑا عظیم عمل ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھروں میں مسجدیں بنانے کا، نماز پڑھنے کا، قرآن پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ تو ہماری بہنیں، بچوں کی مائیں ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے،
3 कुल की तिलावत करें सुबह और शाम, आयतल कुर्सी और फिर 3-3 मरतबा, और सोते वक़्त, और यही कलिमात अपने बच्चों को पढ़ाएं। बिल्कुल। इसी हवाले से मैं अपने गुफ्तगू का जो आखिरी हिस्सा है, तीसरा जो नुक्ता है, वो भी बयान करना चाहता हूँ कि अगर आप अपने बच्चों को मोबाइल से हटाना चाहते हैं तो बतदरीज उसके लिए पैगाम टीवी ने कार्टून्स पेश किए हैं। बिल्कुल मुफ्ती साहब, मंसूर के नाम से इस्लामिक कार्टून है, इसी तरह मुख्तलिफ अंबिया के वाक़यात हैं। जी बिल्कुल। किबार उलमा के साथ अपने बच्चों को जोड़ें। भाई मुफ्ती अब्दुल वली साहब हैं, बच्चों को बताया जाए भाई अजीम शख्सियत है माशाल्लाह तबारकल्लाह, इनसे आप दीन सीखें। तो आज जो चीज़ मैं सबसे ज़्यादा मुआशरे में कम पाता हूँ, उलमा के साथ हमारी नस्लों की कोई अटैचमेंट नहीं है। जी सर, उलमा को कुछ भी नहीं समझते। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जी मुफ्ती साहब। कमेंट सेक्शन की जानिब बढ़ना चाहूँगा जी। आरिफात शेख जी लिखते हैं जी, अल्लाह ताला सुब्हानहू व तआला हमारे उलमा कराम को सलामत रखे जी, दुआ उनकी जानिब से है जी। अल्लाह पाक हमें ऐसे प्रोग्रामों से हमेशा जुड़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन जी, जज़ाकल्लाह। आगे सादिया साहिबा हैं जी, वो लिखती हैं जी, अस्सलाम वालेकुम, ये प्रोग्राम बहुत ही अच्छा है, बहुत ज़्यादा पसंद है हमारे घर में जी। बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम को पसंद करते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने ज़ुबान में रखे और हमें ये जो एक तौफीक अता की है इसको करने की तौफीक अता फरमाए। और आगे लिखती हैं जी, शेख आपके लिए फरमाती हैं जी, मुफ्ती अब्दुल वली साहब दिल हैं इस प्रोग्राम के। माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला अपने ज़ुबान में रखे। हमारे इस प्रोग्राम की जो है बहार है, आप दिल हैं, अल्लाह ताला आपको अपने ज़ुबान में रखे। और उन्होंने आपसे दुआ की गुजारिश की है जी। बहुत ज़्यादा परेशानियाँ इस वक्त, वो कह रही हैं परेशानियाँ बहुत ज़्यादा हैं, उस बारे में शेख से फरमाइएगा, हमारे लिए दुआ कर दीजिए। सादिया साहिबा जी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनकी परेशानियों को दूर फरमाए, आसानी अता फरमाए, सहूलतों से नवाजे, इज़्ज़तों से नवाजे, और उनके जो मसाइब हैं, सख्तियाँ हैं, अल्लाह अपने फ़ज़ल और करम से दूर फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आमीन, जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। अच्छा मुफ्ती साहब, ये तो दुआ आपने कर दी, कोई परेशानियों से निकलने का कोई वजीफ़ा, कोई अमल, कोई ख़ास वजीफ़ा बताना है आज, ख़ास वजीफ़ा हमें चाहिए। वो ख़ास वजीफ़ा तो वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया है, कुरान में भी आ गया है, ला इलाहा इल्ला अन्ता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ है, और इसी दुआ की वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको बचा लिया। वो 3 ज़ुलुमात के अंदर, अंधेरों के अंदर वो फंसे हुए थे, अल्लाह ताला ने मतलब ये वाक़या अगर आप एलेबोरेट करते हैं कि हम तो शायद छोटी मोटी मुश्किलात में हम गिरते हैं मुफ्ती साहब, शायद किसी को फाइनेंशियल इशू है, कोई और मामला, लेकिन वो तो समंदर की कितनी गहराइयों के अंदर थे। तो उन्होंने अगर ये दुआ पढ़ी है तो हमारे नाज़रीन के लिए अगर इख्तिसार के साथ वो वाक़या अगर आप बयान फरमा दें। अल्लाह अकबर। यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम बड़े जलीलुल क़द्र नबी पैगम्बर हैं। वो एक कौम की तरफ भेजे गए जी। तो कौम की तरफ जब भेजे गए तो कौम को दावत तौहीद दी, देते रहे, वो नहीं सीधे हुए, राह रास्त पर नहीं आए। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये कहा कि अगर ये लोग सीधे ना हुए ना तो 3 दिन बाद इन पे अज़ाब आ जाएगा। अच्छा, अब 3 दिन गुज़रने से पहले ही यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहाँ से निकल गए। अल्लाह से पूछा नहीं, इजाज़त नहीं ली, और ये यकीन था कि अब अज़ाब आने वाला है। जैसे ही यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहाँ से निकले, कौम को पता चल गया कि अब तो ये अज़ाब आने वाला है, ज़रूर भी ज़रूर। तो वो अज़ाब की आमद से पहले उन्होंने तौबा कर ली। तौबा करने के बाद वो फिर उनके पीछे तलाश करते गए, नहीं मिले। ये जाके ना एक कश्ती में सवार हुए। कश्ती में सवार होने के बाद दरमियान में पहुँचे तो कश्ती ना डूबने लगी। तो उन्होंने कहा कि ये एक बंदा जो है ना वो यहाँ से उतारना पड़ेगा, वरना कश्ती डूब जाएगी, सारे जो है ना हम हलाक हो जाएंगे। तो क़ुरआ डाला। अच्छा, क़ुरआ डाला, जो कि क़ुरआ में इन्हीं का नाम निकला, फ़कान मिनल मुत्तक़ीन। तो जब इनका नाम निकला तो वो फिर उन्होंने कहा ठीक है। वो फिर समुंदर में
انہوں نے اس کو گرا دیا تو مچھلی اللہ تعالیٰ کے حکم سے پہلے سے ہی تیار کھڑی تھی، انہوں نے اس کو نگل لیا۔ اللہ اکبر۔ نگل لیا تو پھر وہ رات کا اندھیرا بھی ہے اور مچھلی کا پیٹ ہے، سمندر پانی کا اندھیرا بھی ہے، سارے کچھ ہے۔ تو یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ دعا پڑھتے رہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پھر نجات دے دی، پھر باہر نکل آئے۔ جزاک اللہ جی شیخ اس پر 2 باتیں میں کرنا چاہتا ہوں۔ انسان طبعاً ضعیف ہے، خلق الانسان ضعیفا۔ اللہ، یہ جو ضعف ہے جی جی 2 کیفیات میں سب سے زیادہ انسان پر رہتا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک جب وہ متمول اور خوشی میں، جی کامیابی میں، تو تب جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کا جو تعلق وہ کمزور ہو جاتا ہے، اللہ اکبر، اللہ کے جو خاص بندے ہیں۔ جی جی اس سے بھی زیادہ جو بڑا عملہ ہے وہ ہے تکلیف۔ بالکل، انسان پر جب کوئی آزمائش، پریشانی، تکلیف ہوتی ہے نا، تو مسبب کی طرف اس کی نظر نہیں رہتی، وہ اسباب زمین پر ڈھونڈتا پھرتا ہے۔ اللہ بڑے بڑے میں نے علماء مشائخ کو بھی اس طرح دیکھا ہے۔ اللہ بے شک صحیح، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ اور قدوہ ہمارے لیے نمونہ کیا ہے کہ ایسے حالات میں دل سے، جی دماغ سے، یعنی جب کوئی پریشانی آئے تو میں اکثر کہتا ہوں میں 3 چیزوں کو جمع کرو، اچھا، زبان، دماغ اور دل۔ سبحان اللہ، جب آپ ان تینوں کے ساتھ اللہ کو پکاریں گے تو امن یجیب المضطر اذا دعاہ، ماشاء جیسا کہ بڑا ہی پیارا قرآنی نسخہ مفتی صاحب نے بتایا ہے، اس کے ساتھ میں اضافہ کر دوں، سبحان اور کیا کمال بات ہے، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا۔ تو ختم المرسلین کا اور برگزیدہ اللہ کے نبی، اللہ کے اتنے لاڈلے نبی ہیں، جیسے کہ مفتی صاحب نے بیان کیے، کسی قوم پر عذاب اللہ نے نہیں ٹالا، آیا ہوا عذاب اللہ نے واپس نہیں کیا۔ یونس نبی اللہ کو اتنے پیارے تھے کہ اللہ نے یہ واحد قوم ہے کہ جس پر آیا ہوا عذاب اللہ تعالیٰ نے ٹالا۔ یعنی اللہ تعالیٰ دیکھیں، پھر ان کے نام سے سورت ہے قرآن مجید کے اندر، تو یہ وظیفہ بھی اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا ہے ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا۔ جب اللہ آسمان دنیا پر ہوتا ہے اور اللہ پکار کر کہتا ہے کوئی لاچار، اللہ اکبر، ہے کوئی مجھ سے بات کرنے والا، تو اس کو بھی اختیار کرے، تہجد کو بھی اختیار کرے، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ مفتی صاحب۔ ناظرین، آپ کی جانب سے جو سوالات ہیں الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے مفتیان کرام سے ان کے جوابات آپ تک پہنچ رہے ہیں۔ یہاں پر وقت ایک چھوٹی سی بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون۔ ویلکم بیک جی، گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے، لیکن آپ کو ریمائنڈر کرواتے چلیں، ہمیشہ کی طرح آپ کو ریمائنڈر کرواتے چلیں کہ آپ اس پروگرام میں لائیو کالز کے تھرو شریک ہو سکتے ہیں۔ کرنا کیا ہے، سمپلی آپ نے کرنا یہ ہے، پیغام ٹیلی ویژن کی جانب سے دیے گئے UN نمبر پہ آپ نے کال کرنی ہے۔ نمبر آپ کی اسکرین پہ بھی اس وقت چل رہا ہے، نمبر آپ نوٹ فرما لیجیے 0421117000، یعنی 0421117000۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں یوٹیوب پہ بھی جوائن کر سکتے ہیں، پیغام ٹی وی لائیو سرچ کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے سوالات لکھیے، مفتیان کرام سے ان کے جوابات آپ کو مہیا کیے جائیں گے۔ آپ کی جانب سے جو یوٹیوب پہ سوالات موصول ہوئے ہیں ان کی جانب بڑھتے ہیں۔ مفتی محمد عمر صدیق صاحب، شیخ صاحب، سعدیہ صاحبہ لکھتی ہیں جی، فجر کی نماز لیٹ ہو جائے تو کتنے بجے تک پڑھ سکتے ہیں پاکستانی ٹائم کے اکارڈنگ؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، من نسی صلاتہ او نام فلیصلی اذا ذکرہ۔ ہمارے ہاں یہ بات مشہور ہے کہ آپ کی جو نماز رہ گئی ہے
آپ وہی نماز اگلے دن اس نماز کے ساتھ پڑھ لیں، یہ بات تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہماری رہنمائی فرمائی ہے اس میں 2 صورتیں کہ آپ نماز سے غافل ہیں، بھول گئے ہیں، آپ انسان پر کوئی ایسے حالات بن گئے ہیں، مصروف ہو گیا ہے، کوئی بیمار، کوئی حادثہ، کوئی سانحہ۔ دوسری صورت ہے کہ انسان سویا رہا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، ان دونوں صورتوں میں پہلی فرصت کے اندر انسان کو نماز ادا کرنی چاہیے۔ مثال آپ سوئے رہے ہیں، آپ 10 بجے دن اٹھتے ہیں تو آپ اٹھنے کے فوراً بعد نماز فجر جو ہے وہ ادا کریں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تو یہ نہیں ہے کہ اب آپ ظہر کے وقت میں خود بخود داخل ہوں اور کوتاہی اور سستی کریں، 2-3 گھنٹے گزار دیں کہ میں ظہر سے پہلے پڑھ لوں گا، بھائی نہیں، یہ پھر کوتاہی ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تو پہلی فرصت میں نماز پڑھنی چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ مفتی صاحب۔ شیخ صاحب آپ کی جانب بڑھیں گے۔ عبدالولی خان صاحب، دوسرا سوال ہے ان کا، سعدیہ صاحبہ لکھتی ہیں جی، بیٹیوں کو وراثت میں حصہ نہ دینے والوں کی عبادت قبول ہو جاتی ہے؟ یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ لوگ جو ہے اپنی بیٹیوں کو میراث میں، وراثت میں حصہ نہیں دیتے۔ وہ بندہ تو فوت ہو جاتا ہے، بعد میں یہ جو بھائی ہے نا یہ ظلم کرتے ہیں، دیگر جو وارث ہوتے ہیں مرد وارث وہ ظلم کرتے ہیں اور ان کو حصہ نہیں دیتے۔ بالکل، یہ ظلم عظیم ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر یہ میراث کے جو احکام ہے، آیات ہے، نازل فرما کر پھر اس کے بعد فرمایا تلک حدود اللہ ہے، یہ اللہ کی حدیں ہیں۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اور جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دے گا۔ اور پھر اس کے بعد وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ، اور جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا اور اللہ کی حدوں کو کراس کرے گا، پہلے فرمایا وہ تلک حدود اللہ ہے نا، یہ تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدیں ہیں، یعنی میراث کے احکام، کس کو کتنا حصہ ملے گا، کس کو کتنا حصہ ملے گا، یہ سب اللہ کی حدیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ حدود متعین کر دی ہے۔ اب اس کی خلاف ورزی جو کرے گا تو کیا فرمایا وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا اور اللہ کی حدود کو کراس کرے گا، تجاوز کرے گا، تو پھر ہوگا کیا، یُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا، ایسے بندے کو اللہ تعالیٰ آگ میں داخل کرے گا جو ہمیشہ ہمیشہ اس کے اندر رہے گا، وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ، اور اس کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ تو یہ بہت بڑی وعید ہے، سخت وعید ہے۔ تو جو میراث میں بہنوں کا یا کسی بھی وارث کا حصہ کھا جاتے ہیں، بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ بڑا بھائی جو ہوتا ہے نا وہ چھوٹوں کا حصہ نہیں دیتا اور اپنے آپ کو اس پہ ناقابض رکھتا ہے، اور بعد میں بہت دیر بعد پھر وہ تقسیم کرتا ہے تو ان کو کچھ بھی نہیں ملتا۔ باقی شیخ صاحب یہ معاشرتی مسائل کو زیادہ جانتے ہیں چونکہ یہ عوام میں رہتے ہیں اور عوام کے ساتھ ان کا رابطہ زیادہ ہے، یہ اچھے انداز میں ان باتوں کو ماشاءاللہ بیان فرما دیتے ہیں۔ پیارے مفتی صاحب نے اللہ تعالیٰ کے کلام کی ترجمانی کی ہے اور ترجمانی کا حق ادا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بعض جو اہم مقامات ہیں ان کو خاص الفاظ کے ساتھ نمایاں کیا ہے، جیسے قل، لفظ قل ہے، اے میرے پیارے نبی آپ کہہ دیجئے۔ ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر قسموں کا بیان کیا ہے، نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے یہ جو وراثت کے احکام قرآن مجید کے اندر بیان کیے ہیں، مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بڑے منفرد اور بڑے محکم انداز کے اندر بیان کیا ہے۔ یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں وصیت کرتا ہے، یعنی ایسی بات کہ جس کو تم مضبوطی سے، بہت مضبوطی سے ہر صورت میں تھام کر رکھو۔ اب دیکھیں گھروں کے فتنے ہیں،
उन फितनों में लड़ाइयाँ झगड़े। बिल्कुल। तो ये ज़्यादातर फितने उन घरों के अंदर बेबरकती की सूरत में हैं कि जिसमें पुप्पियों का हिस्सा है, फिर बहनों का हिस्सा है। जी जी बिल्कुल। तो वहाँ भाई अल्लाह ताला की रहमत जो है वो कैसे उतरेगी, अल्लाह के फरिश्ते कैसे आएंगे, वो आपके रफ़ीके कार कैसे बनेंगे, आपकी हंडिया के अंदर बरकत कैसे नाजिल होगी अगर उस घर के अंदर ही वो बेटियों के हिस्से नहीं दिए गए, उनको महरूम कर दिया गया। एक और चीज़ है जी। हमारे यहाँ मिसाल है पंजाबी ज़ुबान के अंदर, मैं उसका उर्दू में भी तर्जमा करता हूँ, ठग्गां दे घर कदी दीवे नहीं बले। भाई जो लोग फ्रॉड करने वाले, किसी का हक मारने वाले हैं, वो कामयाब ज़िंदगी बसर नहीं करते, उनके घरों में रोशनियाँ नज़र नहीं आती। बिल्कुल ऐसे ही। ऐसे ही जो अपनी बहनों और बेटियों के हिस्से मारने वाले हैं वो भी हमेशा क्राइसिस का शिकार रहते हैं। भाई मुरब्बा ज़मीन तो है, बेटियों का हिस्सा नहीं दिया, झाड़ ही नहीं हो रहा, बिल्कुल ऐसे। फसल की कीमत नहीं। आप देखें इस साल प्याज, कई लोग जो हैं उन्होंने लाखों रुपए सर्फ किए हैं और क्या हालत हो गई उसकी। बिल्कुल ऐसे ही। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे झटके लगाता है, मेरे बंदे बन जाओ, मेरे हुक्मों को थाम लो। बिल्कुल ऐसे ही। और जो अल्लाह के हुक्मों पर चलने वाले हैं वो दुनिया में भी कामयाब है, आखिरत में भी कामयाब। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। कॉलर काफ़ी देर से हमारा वेट कर रहे थे जी। अस्सलाम वालेकुम। कॉलर ड्रॉप हो गए काफ़ी देर से। आप कॉल ले लिया करें। जवाब जो है ना काफ़ी तवील था। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे आपसे दोबारा रब्ता करने की। अगर आप दोबारा रब्ता करें, जवाब जो था वो काफ़ी तवील हो चुका था। हम सवाल की जानिब बढ़ेंगे अगले। पूछा गया है जी, हमने 1 करोड़ 10 लाख का घर बनाया था, वो 1 करोड़ 35 लाख में फ़रोख्त हुआ, ज़कात पुरानी कीमत पर होगी या मौजूदा कीमत के मुताबिक? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों को ज़कात से मुस्तस्ना करार दिया है उसमें रिहायशी घर और सवारी। एक आदमी की 2 रिहायशें हैं, एक लाहौर में है, गुजरांवाला में है। कभी वो हस्बे ज़रूरत लाहौर आ जाता है, कभी गुजरांवाला चला जाता है, तो उस घर पर कोई ज़कात नहीं। लैसा फ़ी अब्दिही वला फ़ी दारिही वला फ़ी फ़रसिही सदक़ा। ऐसी सवारी जो है उसकी ज़रूरत की 1 और 2 है, उस पर भी कोई ज़कात और सदक़ा नहीं। तो अगर ये तिजारती बुनियादों पर नहीं है, जी जी, तो रिहायशी घर था, तो इस पर कोई ज़कात नहीं है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ छोटी सी ब्रेक का, मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। फस्अलू अहल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तालमून। फस्अलू अहल ज़िक्रि इन कुंतुम ला तालमून। वेलकम बैक जी। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आपकी जानिब से जो हमें सवालात मौसूल हुए हैं उनकी जानिब बढ़ते हैं। मुफ्ती अब्दुल वली खान साहब, शेख साहब आपकी जानिब बढ़ूंगा मैं। पूछा गया है जी, एक खातून है, सवाल ज़रा तवील है। मेरे खामद के 12 साल पहले किसी से नाजायज़ ताल्लुकात बने, मुझे पता चला तो मैंने उनसे कहा कि दूसरी शादी कर ले, लेकिन गुनाहगार ना हूँ। मगर कई साल नाजायज़ ताल्लुकात में रहे, 3 साल कबल उन्होंने निकाह कर लिया। मेरे दिल में खामद की कोई कदर नहीं, क्या मैं उनसे मुनाफिकाना ताल्लुकात के ज़ुमरे में तो नहीं आऊँगी? ये तो बड़ा अजीब सवाल है। जब खावंद ऐसा करता रहा जी, और इन्होंने नसीहत भी की है, बल्कि कुर्बानी दी है और उसको कह दिया है कि निकाह कर लो, अपने आप को इस गुनाह से बचाओ, तो फिर निकाह हो गया। तो अब इनको चाहिए कि जब उन्होंने तौबा कर ली है और बाकायदा निकाह की सूरत में अपनी ज़िंदगी को शुरू कर दिया है, जी जी, नई ज़िंदगी को, तो इनको चाहिए कि उनके साथ भी हुस्न सलूक से पेश आए, ठीक है, और अच्छाई करे, उनके लिए दुआ करे। अगर दिल में ऐसी मोहब्बत नहीं है तो दिल की भी इस्लाह होनी चाहिए बिल्कुल, और ताल्लुक़ को दुरुस्त रखना चाहिए, वरना इसका नतीजा फिर आहिस्ता आहिस्ता ख़राबी की तरफ ही निकलेगा और वो अलहदगी पर ना उसका नतीजा निकलेगा। जी, तो नहीं सही, ठीक है, उसकी कोताहियों को मुआफ़ करके और इसी तरह उसकी ख़राबियों से सरफ़ नज़र करके अच्छे ताल्लुक़ात को ना कायम रखना चाहिए। और जिस तरह
अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्न, जी जी वो तुम्हारे लिए लिबास है, तुम उनकी लिबास हो। तो लिबास का ये मतलब होता है कि ऐब वो छुपाता है, बंदे के ऐब को छुपाता है, सतर को छुपाता है। तो बात अयूब को छुपा के और उनको नसीहत करके अपने दिल की इस्लाह कर ले। जी शेख फरमाइएगा आप भी। इस हवाले से मैं दो बातें करना चाहता हूँ। पहली तो बात ये कि मेरी बहन को भी फ़िक्र करनी चाहिए कि जब वो गुनाह की हालत में थे तो तब तो नाराज़गियाँ और झगड़े नहीं थे। जी यहाँ औरत जो है बीवी देखती है कि मेरे खावद ने निकाह तो नहीं करना, जी बिल्कुल, तो उसको ऑफ़र कर दी। अब जब वो शरीयत के दायरे में आ गया है, उसने निकाह कर लिया है, तो अब चाहिए कि मेरा खावद जो है वो गुनाह से तायब हो गया है, बिल्कुल ऐसे ही। तो इसको भी दिल जो है वो बड़ा कर देना चाहिए। ये भी एक शैतान का हमला होता है। दूसरी बात है कि मियाँ बीवी के ताल्लुकात के अंदर ऐसी अक्सर औकात आ जाते हैं कि अमल और दिल में फ़र्क होता है। क़ल्बी कैफियत जो है वो एक चीज़ को कबूल करती हैं, नहीं करती। बिल्कुल ऐसे। जैसा कि मशहूर हदीस है कि बीवी की खुशनुदी के लिए अगर कोई शख्स बतौर हिकमत खिलाफ हकीकत बात कर लेता है, कज़ब, जी जी बिल्कुल, तो वो भी यानी इंदल्ला उसका जुर्म नहीं है। ठीक है, ठीक है। तो इस तरह हो जाता है। मियाँ बीवी एक मोहब्बत का रिश्ता है, कभी खामद अच्छा लगता है, कभी बुरा लगता है, कभी बीवी कहती है कि मैं इसके बगैर नहीं रह सकती और कभी मैं इसको देख नहीं सकती। तो जैसा कि मुफ्ती साहब ने एक जामे नसीहत की है कि आपको कबूल करना चाहिए और आपके जो दिल है ना उसकी भी इस्लाह करनी चाहिए। ठीक है, बड़ी प्यारी बात मुफ्ती साहब ने कही। जी सर, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। कॉलर उनकी जाने पड़ेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि। तमाम चैनल के जितने भी हैं करने वाले, इनको मेरा सलाम। वालेकुम और सलाम। खासकर मुर्शदीक साहब भी आज बैठे हुए हैं, मुफ्ती अब्दुल वली खान साहब भी, सबको मेरा सलाम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी सर, कैसे हैं आप, कैसे हैं जी? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। मेरे अक्सर सवाल होते रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी माशाल्लाह। एक बड़ा अहम सवाल था, बड़े देर से मेरे ज़हन में ये घूम रहा था। मैं बाजार में होता हूँ, मार्केट में, जी तो मेरे आसपास दुकानें हैं गारमेंट्स की, अंडर गारमेंट्स सेल होती है बाजारों में। मैं कभी याद करता हूँ वो वक्त था कि जब बड़ी इसके पर्दा होता था। अब तो वो चीजें खत्म हो गई हैं। फिर कपड़े की दुकानों पे बाहर डिबियां लगाई होती हैं और शरीय तौर पे तो निस्वानी को छुपाना चाहिए। दीनदार लोग भी दुकानों में काम कर रहे हैं अपना, तो वो डिबियां लगा के सूट लिबास पहना के अजीब सी मतलब वो नजर आता है। फिर अंडर गारमेंट सरेआम दिख रही है, लटकाई हुई है। इसके बाद मैं कहता हूँ अल्लाह भी इससे नाराज नहीं होता है। जो हमारे मसाइल हैं कैसे हल होंगे जब हम शरीय तौर पर इन चीजों को नहीं छोड़ेंगे, दीन के लिए हम नहीं आगे निकलेंगे। तो इसके बारे में परेशान सा रहता हूँ, ये क्या ये दुरुस्त है, ये ऐसे काम? ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आबिद वसीम साहब, आपने कॉल की। शेख उमर सिद्दीक साहब फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस हवाले से शरीयत का उसूल है, जो चीज़ें शहवत खेज़ है कि इंसान को शहवत के फितना में मुब्तला करती हैं, ऐसी तमाम अशिया, उनका ताल्लुक़ गारमेंट से हो या मुख्तलिफ़ इस्तेमाल की अशिया भी हो सकती हैं, तो उनको यूँ लटका देना और सरेआम लटका देना और डिमियाँ और उस पर औरत के बदन के पोशीदा हिस्से जो हैं वो नुमायाँ होते हैं। तो शरीयत का जो उसूल है, ये शहवत खेज़ जो अशिया हैं इनकी ऐसे ख़रीदो फ़रोख्त नहीं होनी चाहिए। एक तो हाकिम वक़्त की तरफ से भी असल ऐसे उमूर के लिए कानून साजी की ज़रूरत है कि हिजानी कैफियत होती हैं और माशरे में उससे ज़िना बढ़ता है, रेप बढ़ता है। एक आदमी वो इन चीज़ों से शहवत लेता है और फिर आउट ऑफ कंट्रोल होकर वो किसी का रेप कर देता है। तो चाहिए तो ये कि ऐसे उमूर के बारे में कानून साजी हो पार्लियामेंट के अंदर, और उस कानून साजी के ज़रिया जो अगर कानून साजी नहीं भी तो जो DCO है, मुकामी लोकल गवर्नमेंट है, उनको भी ऐसी चीज़ों पर पाबंदी लगानी चाहिए। बल्कि बाज़ जो मार्केटें होती हैं उनकी जो इंतज़ामिया होती है उनके अंदर बड़ी अखलाकी क़दरें होती हैं। तो मार्केट के अंदर आप कोशिश करें कि अपनी मार्केट सदर को, इंतज़ामिया को इस चीज़ पर राज़ी करें। तमाम मकातब फ़िक्र, खा वो सुन्नी हैं, शिया हैं, देवबंदी हैं, बरेलवी हैं, अहले हदीस हैं, सब का इस पर इत्तेफाक है। तमाम मुहज़्ज़ब इंसानों का इस पर इत्तेफाक है, खा वो ईसाई भी है, कि ऐसी जो चीज़ें शहवत खेज़ हैं वो ऐसे नुमाया नहीं करनी चाहिए। बिल्कुल जी, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जी। शेख मोहतरम कुछ फरमाना चाहेंगे आप? नहीं, बहुत मुनासिब बात है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। सवाल की जाने बढ़ूँगा शेख, आपकी जाने बढ़ूँगा। मैं ख़ातून हूँ, डॉक्टर फ़रहत हाशमी साहिबा ने रिश्ते के लिए दुआ बताई थी,
ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، تو کیا میں اس دعا کو ایسے ہی پڑھوں گی اور کتنی بار پڑھوں؟ انہوں نے جو یہ وظیفہ بتایا ہے، دعا کا کہا ہے، یہ بہت شاندار دعا ہے ماشاء اللہ۔ یہ تو آیت کریمہ کا ایک حصہ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام جب گئے مدین اور وہاں پر کوئی واقف کار نہیں ہے، دوست نہیں ہے، رفیق نہیں ہے، کوئی جاننے والا نہیں ہے، انہوں نے وہاں پر اللہ کے ایک بندے کی بیٹیوں کی مدد کی جو بوڑھا شخص تھا، ان کے جانوروں کو پانی پلایا تو وہ جلدی چلی گئی۔ پھر ایک درخت کے نیچے آ کے انہوں نے کہا رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اے میرے رب تو جو خیر بھی میری طرف اتارے گا میں اس کا محتاج ہوں، تو مجھے یعنی کہ خیر سے نواز۔ تو وہی ہوا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی شہر میں گھر بھی دیا، یعنی بیوی بھی دی، گھر بھی بسایا اور رشتہ دار بھی بنا دیے، اور پھر وہاں پر رہے 10 سال رہے ماشاءاللہ۔ اور پھر جب واپس آئے اپنے قوم کو بطور نبی بنا کے بھیجے گئے، تو یہ ان کی دعا ہے، یعنی جب یہ دعا مانگی گھر، رشتہ دار، بیوی سب کچھ مل گیا۔ تو یہ جو ہماری بہن ہے اگر یہ یہی دعا پڑھے اور دل سے پڑھے، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ ترجمہ بھی سمجھ کے، وہ ترجمہ الفاظ وغیرہ، جی فرمائیے گا ترجمہ۔ ہاں جی، رب اے میرے رب، انی بے شک میں، لما انزلت الیہ اس چیز کے لیے جو تو میری طرف اتارے، من خیر خیر اور بھلائی میں سے، خیر جامع لفظ ہے نا، ہر خیر کو شامل ہے، تو فقیر اور میں محتاج ہوں۔ سبحان اللہ، بہت شکریہ شیخ محترم، جزاک اللہ۔ اگلے سوال کی جانب بڑھوں گا۔ مفتی محمد عمر صدیق صاحب، پوچھا گیا ہے کہ کریانے کی دکان ہے مگر چل نہیں رہی، کوئی وظیفہ بتا دیجیے۔ سبحان اللہ و بحمدی۔ شیخ مفتی عبدالولی صاحب حفظہ اللہ نے ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، جی، اس کا ترجمہ بھی کیا ہے اور ماشاءاللہ اس کی تحسین بھی کی ہے۔ جتنی بھی دعائیں ہیں اور جتنے بھی وظائف ہیں، جی جی، ان کے لیے شریعت کا یہ اصول ہے کہ کتاب اللہ اور سنت رسول کے خلاف نہیں ہونا چاہیے، بے شک۔ اور راتوں رات امیر ہونے کے لیے، مالی فوائد کے لیے مارکیٹ کے اندر بڑے سارے بناوٹی کلمات ہیں، بے شک ایسی، اور لوگ جو ہیں اس شگون کے لیے اپنے پیر و مرشد کے گھروں کے نمبر بھی استعمال کرتے ہیں۔ بالکل ایسی ہے۔ تو دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان ناموں کے ساتھ اللہ کو پکارنے کا حکم دیا ہے، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَىٰ فَادْعُوهُ بِهَا۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہے اللہم انی اسألک بکل اسم هو لک سمیت بہ نفسک۔ اللہ تعالیٰ نافع ہے، اللہ فتاح ہے، اللہ وہاب ہے، اللہ رزاق ہے، سبحان اللہ، اللہ جو ہے وہ مقیت ہے، معطی ہے، ماشاءاللہ، باسط ہے۔ تو یہ اللہ کے اسماء ہیں، ان اسماء کے ساتھ، اور جیسا کہ ہماری ایک بہن نے مفتی صاحب سے دعا طلب کی ہے، اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کی تعریف اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جو درود و السلام ہے اس کے ساتھ بڑے اہتمام سے دعا کی۔ جی جی، ماشاءاللہ، بالکل۔ تو دعا جو ہے، اور دعا اللہ تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و السلام کے ساتھ دعا کریں، جی، اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں، یا باسط یا فتاح یا رزاق، یہ کلمات پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کا رزق کشادہ کرے گا۔ انشاءاللہ، اور یہ جیسے دعا ہے اللہم انی اسألک من فضلک، اللہ کا ایک نام ہے ذو الفضل العظیم، ماشاءاللہ، ایسے ہی نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنی دعاؤں میں یا ذا الجلال والاکرام اس کا بھی استعمال کریں۔ بے شک، تو یعنی ایسی ہستی جو بر وقت دینے والی ہے اور پورا کا پورا دینے والی ہے اور فضل کے ساتھ دینے والی ہے، اور کوئی کمی نہیں اس کے خزانوں کے اندر، انشاءاللہ اللہ آپ کو دے گا۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ میں یہاں پہ یوٹیوب پہ کمنٹ ایڈ کرتا چلوں۔ بشیر بٹ ہیں جی، لکھتے ہیں جی السلام علیکم، مفتی صاحب کو بھی میرا سلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور آپ کے پروگرام سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ جزاک اللہ جی، بہت شکریہ آپ کی دعاؤں کا، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش رکھے۔ آگے انہوں نے فرمایا جی میرے گھر میں بیمار داری ہے، دونوں مفتی صاحب سے دعا ہے کہ دعا کی درخواست ہے جی، دونوں مفتیان کرام سے۔ میں تو خود ملتمس ہوں، شیخ جو ہے مجھ سے علم و
عمل میں عمر میں بڑھے، تو یہ دعا کروائیں اور ساتھ ہم آمین ہمارا کہتے ہیں۔ اختتام کو پہنچ رہا ہے، دعا آپ سے میں چاہوں گا۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ، ہمارے اس بھائی کے گھر میں بیماریاں ہیں، مشکلات ہیں، اے اللہ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے تو ان کی بیماریوں کو یا اللہ تعالیٰ شفا میں بدل لے، ان کو شفا عطا فرما۔ اور ہمارے شیخ محترم، ہمارے بھائی فضیلت الشیخ مفتی محمد عمر صدیق حافظہ اللہ، اللہ تعالیٰ ان کو مزید عزتوں سے نوازے، رفعتوں سے نوازے، ان کے علم اور عمل میں اللہ تعالیٰ مزید برکت دے، ان سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ دین کا بہت کام لے۔ ہمارے جتنے بھی سننے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کے گھروں میں خیر اور برکت نازل فرما دے، اور ان کے گھروں میں بیماریاں ہیں اللہ تعالیٰ ان بیماریوں سے ان کو نجات عطا فرمائے، صحت عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ جی، بہت شکریہ مفتیان کرام۔ ناظرین، پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں شخصیات موجود تھیں، مفتی فضیلت الشیخ مفتی محمد عمر صدیق صاحب، ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ مفتی صاحب بہت شکریہ، جزاک اللہ آپ کی خیرہ، تشریف آفری کا آپ ہمیں کا بھی کچھ بہت سیکھنے کو شکریہ، ملا۔ جزاک اللہ۔ اور دوسری شخصیت فضیلت الشیخ مفتی عبدالعلی خان صاحب، شکریہ شیخ، آپ کی بھی تشریف آفری کا، اللہ تعالیٰ اپنے زمان میں رکھے۔ ناظرین، ریمائنڈر وہی ہے کہ روزے پیر اور جمعرات کا روزہ رکھیں، اور ہمیں خاص طور پر اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔ فاسألوا أهل الذكر إن